दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने तशद्दुद आमेज़ नज़रियात के ख़िलाफ़ जद्दोजहद जारी रखने के अज़्म का इआदा किया है। आज कौमी असम्बली को बताया गया कि पाकिस्तान 2034 तक बिजली की पैदावार के लिहाज से 90% माहौल दोस्त तवानाई का हामिल मुल्क बन जाएगा। सेफ्रॉन के वज़ीर ने महाजरीन की महफूज और बावकार वापसी के लिए पाकिस्तान के अज़्म को दोहराया है। कौमी हंगामी इमदादी इदारे ने फ़लस्तीन के लिए इमदादी अशिया की खेप रवाना कर दी है। बांग्लादेश में 13वें कौमी पार्लिमानी इंतखाबात के लिए वोट डालने का अमल जारी है। आज पालीकेले में ICC T20 आलमी कप के एक मैच में श्रीलंका ने अम्मान को 105 रन से हरा दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने हर किस्म की इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी, नफ़रत और तशद्दुद आमेज़ नज़रियात के ख़िलाफ़ कौमी जद्दोजहद पूरी क़ुव्वत से जारी रखने के हुकूमती आज़म का इआदा किया है। तशद्दुद पर मबनी इंतहा पसंदी की रोकथाम के आलमी दिन के मौके पर अपने एक पैगाम में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने गुज़श्ता कई दहाइयों में दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के ख़िलाफ़ बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमारे बहादुर सिक्योरिटी एहलकारों और मासूम शहरियों की कुर्बानियाँ हमारे कौमी अज़्म की रोशन मिसाल और बाइस फ़ख्र हैं। उन्होंने कहा कि इंतहा पसंदी और तशद्दुद के नज़रियात न सिर्फ माशरों के अमन व इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाते हैं, बल्कि ये इंसानियत, रवादारी और बाहमी एहतराम और बक़ाए बाहमी जैसी बुनियादी इंसानी अक़दार को भी कमज़ोर करते हैं। वज़ीर तवानाई सरदार अवैस अहमद खान लगारी ने कहा है कि पाकिस्तान 2034 तक बिजली की पैदावार के लिहाज से 90% माहौल दोस्त तवानाई का हामिल मुल्क बन जाएगा। आज कौमी असम्बली में शर्मीला फारूकी की जानिब से पेश करदा तवज्जो दिलाओ नोटिस के जवाब में उन्होंने कहा कि 2024-25 में पैदा होने वाली बिजली का 55% माहौल दोस्त तवानाई के ज़राए से हासिल किया गया है। उन्होंने कहा कि बैनुल अक़वामी वादों के तहत पाकिस्तान को 2030 तक अपने माहौल दोस्त तवानाई के हिस्से को 60% तक बढ़ाने की ज़रूरत है। उन्होंने इस एतमाद का इजहार किया कि यह हदफ इस साल हासिल कर लिया जाएगा। प्रोज्यूमर कवानीन और नेट मीटरिंग को नेट बिलिंग से तब्दील करने के हवाले से वज़ीर तवानाई ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ़ अवामी हलकों के तहफ़्फ़ुज़ात के पेश नज़र इस पर अमल दरामद रोक दिया है। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर रेगुलेटर के पास नज़रसानी की दरख्वास्त दायर की जाएगी। ताहम उन्होंने इस तासुर को रद्द किया कि इन ज़ाब्तों से आम आदमी मुतासिर होगा और उनके अखराजात में इजाफा होगा। एक और तवज्जो दिलाओ नोटिस का जवाब देते हुए वज़ीर ममलकत बराए नेशनल हेल्थ सर्विसेज मुख्तार अहमद मलिक ने आवाम के ताउन से पोलियो वायरस के खात्मे के लिए पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का इजहार किया। ऐवान का इजलास गैर मुइना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। अमूर कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और सेफ्रॉन के वज़ीर इंजीनियर अमीर मकाम ने महाजरीन की महफूज और बावकार वापसी यकीनी बनाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। वो आज इस्लामाबाद में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के डिप्टी स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव एनरिका रितवाते की सरबराही में एक वफ़द से बातचीत कर रहे थे। मुलाकात में अमीर मकाम ने महाजरीन की मेज़बानी में पाकिस्तान के तवील किरदार को उजागर किया। अमूर कश्मीर के वज़ीर ने इस अमर का इआदा किया कि पाकिस्तान बैनुल-अक़वामी उसूलों और दो तरफ़ा मुफ़ाहमत के मुताबिक महाजरीन की महफूज, बावकार, मुनज़्ज़म और रज़ाकाराना वापसी यकीनी बनाने के पुख्ता अज़्म पर कारबंद है। एनरिका रितवाते ने पाकिस्तान की जानिब से महाजरीन की दहाइयों पर मुहित मेहमान नवाजी को सराहा। उन्होंने महाजरीन और मेज़बान कम्यूनिटीज़ की मुआवनत के लिए पाकिस्तान और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों के दरमियान जारी ताउन पर भी तबादला ख्याल किया। नेशनल हेल्थ सर्विसेज के वज़ीर मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि हुकूमत ने बुनियादी सेहत की देखभाल के निज़ाम को मजबूत करने के लिए मुस्तक़बिल पर मबनी मनसूबा बनाया है। आज इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने निशानदेही की कि इस्लामाबाद के अस्पतालों पर इस वक्त ज़रूरत से ज़्यादा बोझ है। इस तनाजुर में उन्होंने बुनियादी और सानवी सेहत की देखभाल की खिदमात को बढ़ाने की अच्छा ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि हुकूमत इस बात को यकीनी बनाने के लिए मौसर अंदाज में काम कर रही है कि लोगों को उनके घरों के करीब बेहतर तिब्बी इलाज तक रसाई हासिल हो सके। सदर आसिफ अली जरदारी ने तवील अरसे तक खिदमात अंजाम देने वाले एडिशनल अटॉर्नी जनरल्स के लिए खुसूसी अलाउंसेस में तरमीम की मंजूरी दी है। सदर ने आज वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस पर एक समरी पर दस्तखत किए हैं जिसमें एडिशनल, डिप्टी और असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल्स की सर्विस के शराइत और ज़वाबित में तरमीम की मंजूरी दी गई। तरमीम में उन एडिशनल अटॉर्नी जनरल्स के लिए खुसूसी एडिशनल AG अलाउंस मुतारिफ कराया गया है जिन्होंने असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल की हैसियत से 10 साल से ज़ायद अरसे तक खिदमात अंजाम दी हैं।
یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی معاونت سے عالمی ڈیجیٹل شراکت داری اور جدید ٹیکنالوجیز میں نمایاں کردار ادا کر رہا ہے۔ کویت میں 5ویں جنرل اسمبلی کے دوران پاکستان نے ڈیجیٹل کوآپریشن آرگنائزیشن کی صدارت سنبھال لی ہے۔ آئی ٹی اور ٹیلی کام کی وزیر شیزہ فاطمہ خواجہ نے عالمی سطح پر ڈیجیٹل تعاون، سائبر سیکیورٹی اور مصنوعی ذہانت کو فروغ دینے کا اعلان کیا۔ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو اپنی رہائش گاہ پر گرنے کی وجہ سے زخمی ہوئے ہیں۔ ISPR کے مطابق وہ اس وقت کمبائنڈ ملٹری ہسپتال میں زیر علاج ہیں۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے فلسطین کے لیے امدادی سامان کی اور کھیپ روانہ کر دی ہے۔ امدادی کھیپ کھجور، آٹا، چاول اور خوردنی تیل سمیت 100 ٹن اشیاء خوردونوش پر مشتمل ہے۔ امدادی سامان علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور سے چارٹر فلائٹ کے ذریعے مصر روانہ کیا گیا، جہاں سے اسے غزہ پہنچایا جائے گا۔ بنگلہ دیش میں 13ویں قومی پارلیمانی انتخابات کے لیے ووٹنگ جاری ہے۔ بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر محمد یونس نے آج صبح ڈھاکہ کے ایک پولنگ سینٹر میں اپنا ووٹ کاسٹ کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے انتخابات کو قومی خوشی اور تجدید کا لمحہ قرار دیا۔ بڑا مقابلہ 2 اتحادوں کے درمیان ہے، جن میں سے ایک کی قیادت بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی، جبکہ 11 جماعتوں پر مشتمل دوسرے اتحاد کی قیادت جماعت اسلامی کر رہی ہے۔ ملک میں تقریباً 12 کروڑ 70 لاکھ اہل ووٹرز انتخابات میں اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ ادھر صدر آصف علی زرداری نے انتخابات کے موقع پر بنگلہ دیش کے عوام کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ ایکس پر ایک پیغام میں انہوں نے امید ظاہر کی ہے کہ پرامن انتخابی عمل بنگلہ دیش میں جمہوری اداروں کو مزید مضبوط بنائے گا اور امن و استحکام اور ترقی کے فروغ میں معاون ثابت ہوگا۔ طالبان رجیم کے جبر، ناانصافی اور انتہا پسندی کے باعث افغانستان تباہی کے دہانے پر ہے۔ امریکی جریدے یوریشیا ریویو کے مطابق افغانستان سنگین بحرانوں سے دوچار ہے اور طالبان رجیم کو نہ بین الاقوامی سطح پر اور نہ ہی عوام کا اعتماد حاصل ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ طالبان رجیم کی جانب سے مخالفین، سابق سیکیورٹی اہلکاروں اور عام شہریوں کا قتل عام مسلسل جاری ہے۔ بھارت میں نااہل نریندر مودی حکومت کی ناقص پالیسیوں کے خلاف بھارتی مرکزی ٹریڈ یونینز کی کال پر ملک گیر احتجاج اور ہڑتال جاری ہے۔ دی نیوز انڈین ایکسپریس کے مطابق ٹریڈ یونین کی جانب سے مودی حکومت کی ورکرز مخالف پالیسیوں کے خلاف بھارت بند کی کال دی گئی ہے۔ ہڑتال میں 600 اضلاع کے کروڑوں افراد کی شرکت متوقع ہے۔ ICC T20 عالمی کپ میں اٹلی اور نیپال کے درمیان میچ ممبئی میں جاری ہے۔ اس سے قبل آج پالیکیلے میں ٹورنامنٹ کے 16ویں میچ میں سری لنکا نے عمان کو 105 رن سے شکست دے دی تھی۔ سری لنکا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 5 وکٹوں کے نقصان پر 225 رن بنائے۔ جواب میں عمان کی ٹیم 20 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 120 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ آج کا تیسرا میچ بھارت اور نمیبیا کے درمیان دہلی میں کھیلا جائے گا۔ میچ شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم پہاڑی علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور پشاور 23 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 24، کراچی 30، کوئٹہ 16، گلگت 15، مری اور مظفر آباد 17، جبکہ سری نگر 9، جموں 22 اور لیہ میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے تشدد آمیز نظریات کے خلاف جدوجہد جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ آج قومی اسمبلی کو بتایا گیا کہ پاکستان 2034 تک بجلی کی پیداوار کے لحاظ سے 90% ماحول دوست توانائی کا حامل ملک بن جائے گا۔ سیفران کے وزیر نے مہاجرین کی محفوظ اور باوقار واپسی کے لیے پاکستان کے عزم کو دہرایا ہے۔ قومی ہنگامی امدادی ادارے نے فلسطین کے لیے امدادی اشیاء کی کھیپ روانہ کر دی ہے۔ بنگلہ دیش میں 13ویں قومی پارلیمانی انتخابات کے لیے ووٹ ڈالنے کا عمل جاری ہے۔ آج پالیکیلے میں ICC T20 عالمی کپ کے ایک میچ میں سری لنکا نے عمان کو 105 رن سے ہرا دیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔